वेलकम बैक। बुलेटिन का आगाज करेंगे अब तक की ताज़ा तरीन सूरत हाल के साथ। पाक फौज के दस्तों ने इस्लामाबाद में सिक्योरिटी की जिम्मेदारियां संभाली हैं। वजारत दाखिला ने आर्टिकल 245 के तहत पाक फौज तैनाती के हकाम दिए। पाक फौज के दस्तों की इस्लामाबाद और अतराफ में तैनाती का अमल मुकम्मल हो चुका। शहरियों के जानो माल का तहफ़्फ़ुज़ और अमन बरकरार रखने के लिए फौज का इलाके भर में गश्त शुरू। डी चौक और अतराफ में पाक फौज के दस्ते तैनात। वज़ीर आज़म ने एससीओ कॉन्फ्रेंस की सिक्योरिटी के लिए पाक फौज को तलब करने की मंजूरी दी। शंघाई ताउन तंजीम कॉन्फ्रेंस 15 और 16 अक्टूबर को वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में होगी, जिसकी सिक्योरिटी ड्यूटी 5 ta 17 अक्टूबर तक फौज के सुपुर्द की गई है। खैबर पख्तूनख्वा से इस्लामाबाद के लिए फौजी दस्ते रवाना कर दिए गए। इंतशारियों और मुसल्ला जत्थे का दोनों अतराफ से घेरा तंग। सिक्योरिटी जराये के मुताबिक इकदामात शहरियों की सलामती और तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाने के लिए किए जा रहे हैं। एससीओ समिट की सिक्योरिटी के लिए किसी को इंतशार फैलाने की इजाजत नहीं दी जाएगी। इकदामात शहरियों की सलामती और तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाने के लिए किए जा रहे हैं। इस पर मजीद बात करेंगे ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद खालिद जमील से। खालिद जमील, बताइएगा, खैबर पख्तूनख्वा से इस्लामाबाद के लिए फौजी दस्ते रवाना कर दिए गए और इस्लामाबाद में फौजी दस्तों ने अपनी जो है वो जगह भी ले ली है, क्या कहेंगे? देखिए, ये पहली बार नहीं है कि पाकिस्तान में फ़ौज को इस किस्म के हालात में तलब किया गया हो। 2014 का जब धरना था, उस वक़्त भी फ़ौज को तलब किया गया था और उस वक़्त फ़ौज को जो ज़िम्मेदारियाँ थी, वो सिर्फ़ जो स्टेट इंस्टीट्यूशंस हैं, पार्लियामेंट हाउस, ऐवान-ए-सदर, वज़ीर-ए-आज़म हाउस, फेडरल सेक्रेटेरिएट और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, इनकी सिक्योरिटी की ज़िम्मेदारी सौंपी गई थी। उसके बाद आपको याद होगा जब फैज़ाबाद में धरना हुआ था और पीएमएलएन की गवर्नमेंट थी, उस वक़्त भी फ़ौज को तलब किया गया था और फ़ौज को ये कहा गया था कि वो फैज़ाबाद से लेकर इस्लामाबाद के तमाम की सिक्योरिटी संभाले। लेकिन उस वक़्त फ़ौज ने ये कहा था कि फ़ौज अवाम से बराह रास्त नहीं आमना-सामना करना चाहिए। पहले पुलिस, लॉ एनफोर्समेंट एजेंसी, जो सिविल इदारे हैं, वो फिर जैसे एफसीज़ और फिर रेंजर सेमी जो इदारे होते हैं, उनको जो है कि शहरियों को और अमन-ओ-अमान की सूरत-ए-हाल से निपटना चाहिए। फ़ौज बराह रास्त जो है कि या तो स्टेट इंस्टीट्यूशन या सरहदों की हिफाजत की ज़िम्मेदारी है, उसको अवाम के सामने खड़ा मत किया जाए। ये स्टेटेड पॉलिसी है पाकिस्तान में, आर्म्ड फोर्सेस ऑफ पाकिस्तान की। इस बार भी जो रात गए तक जो इत्तलात थी वो यही थी कि जो अफ़वाज पाकिस्तान को शहरी अमन-ओ-अमान के हवाले से तलब किया गया आर्टिकल 245 के तहत, उसमें यही था कि स्टेट इंस्टीट्यूशंस की जो ज़िम्मेदारी है वो उनको सौंपी जाएगी और जो पार्लियामेंट हाउस, ऐवान-ए-सदर, सुप्रीम कोर्ट या रेड ज़ोन के अंदर जो एरियाज़ जितने भी रियासती बिल्डिंग हैं, उनकी सिक्योरिटी होगी। अभी रात गए जो है कि ये खबरें हुकूमती हलकों की तरफ से आना शुरू हुई कि खैबर पख्तूनख्वा से भी इज़ाफ़ी जो आर्म्ड फोर्सेस के दस्ते हैं, उनको मदद के लिए तलब किया गया है और अब ये इत्तलात हैं कि वो क्योंकि मोटरवे के ऊपर इस वक़्त जो पीटीआई के कारकुन हैं और वज़ीर आला केपी अली अमीन गंडापुर उस काफ़िले को लीड कर रहे हैं और इत्तलात के मुताबिक एक बड़ा तवील काफ़िला है, लंबा-चौड़ा अच्छा खासा काफ़िला है और उसके जो बैक साइड के ऊपर अभी डिप्लॉयमेंट हुई है। जीटी रोड से ये कॉन्वॉय नहीं आया और ये वफाकी हुकूमत की तरफ से ये इत्तलात दी जा रही है जी कि जो कोई शरपसंद या कोई जत्थे या इस किस्म की शरपसंदी या इंतशार फैलाने की कोशिश करेगा, उसको निपटा जाएगा। अब ये देखना है कि इस वक़्त जो पीटीआई का कॉन्वॉय है, वो कोई हज़रो हसन अब्दाल और जंग बातर से लेकर कोई पीछे बुरहान इंटरचेंज और इस एरिया के अंदर जो है कि ये फैले हुए हैं। अब ये क्या रात को इस्लामाबाद की तरफ पेशकदमी करते हैं या सुबह करते हैं या इस्लामाबाद के अंदर, क्योंकि अनाउंसमेंट तो सिर्फ ये है कि डी चौक पे आना है, एहतजाज करना है और वापस चले जाना है मुंतशिर होकर। लेकिन इस किस्म की हुकूमती हलकों की तरफ से इत्तलात ये मिल रही है कि शायद कुछ लोगों का ख्याल है कि ये धरना भी हो सकता है, तो इसलिए ये सारे के सारे हिफाजती इकदाम किए जा रहे हैं। अभी नेक्स्ट वीक इस्लामाबाद के अंदर क्योंकि एससीओ शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन की मीटिंग होनी है, उस हवाले से भी इस्लामाबाद के अंदर क्योंकि इंतजामात को हतमी शक्ल दी गई है, तो ये इस वक्त सिचुएशन बन रही है और इसमें मेरा ख्याल है कि सबसे ज्यादा जिम्मेदारी वफाकी हुकूमत के ऊपर भी आयद होती है। इसके अलावा पीटीआई की लीडरशिप के ऊपर भी होती है कि किसी तौर के ऊपर भी आईने पाकिस्तान जो है वो सियासी आज़ादियों की, सियासी सरगर्मियों की, एहतजाजी मुजाहरों की, धरनों की, लॉन्ग मार्च की इजाजत देता है। आईने पाकिस्तान के अंदर कोई कदगन नहीं है, लेकिन उसके ज़रिए ऐसी सियासी सरगर्मी के ज़रिए अगर अमन-ओ-अमान के मसाइल पैदा हों या रियासती इमारतों को खतरा हो या कोई इंतशार पसंदी का खतरा हो, तो फिर लॉ एनफोर्समेंट एजेंसी जो है पहला हिफाजती काम होता है उनका। उसके बाद पीछे होती है एफसी, फिर रेंजर्स और फिर आर्मी। ये अगर स्ट्रेटजी वफाकी हुकूमत की जानिब से बनाई गई कि पहले हिसार के ऊपर ही अगर आर्मी को पहले खड़ा कर दिया गया, तो मेरा ख्याल है कि ये
اب کوئی اچھی دانست میں نہیں ہوگا یہ فیصلہ، یہ براہ راست فوج اور عوام کو آمنے سامنے نہیں ہونا چاہیے۔ جو بنیادی ذمہ داریاں پنجاب پولیس اٹک سے لے کر اور 26 نمبر چنگی جو اسلام آباد کا انٹری پوائنٹ ہے وہاں تک، تو موٹر وے پولیس اور پنجاب پولیس کی جورسڈکشن ہے، ان کو چیزوں کو دیکھنا چاہیے۔ اس کے ساتھ ساتھ ایف سی اور رینجرز کی ڈپلائمنٹ ہے، ان کو دیکھنا چاہیے، اور جو اسٹیٹ انسٹیٹیوشن ہیں ان کو ڈیفینیٹلی آرم فورسز کو کرنا چاہیے۔ پاکستان کی عوام جو ہے کہ وہ چاہتے بھی نہیں ہے کہ آرم فورسز کے ساتھ آمنا سامنا اور براہ راست جو ہے وہ دست و گریباں ہو یا دو بدو ہو، یہ کبھی بھی پاکستان کے اندر ایسا نہیں ہوا۔ اور اس سے میرا خیال ہے کہ وفاقی حکومت کو زیادہ جو ہے ہوش مندی سے کام لینا ہوگا، اور اگر براہ راست فوج کو آگے کرتے ہیں تو اس سے مسئلے مسائل پیدا ہو سکتے ہیں۔ تو اس وقت تک تو یہ سچویشن ہے، ابھی دیکھنا ہوگا کہ جو احتجاجی مظاہرہ ہے، مظاہرین ابھی مزید پیش قدمی کافی سلو ہے۔ یہ خیال کیا جا رہا ہے کہ شاید 4-5 بجے یا الگ صبح جو ہے کہ وہ اسلام آباد میں انٹر ہو سکتے ہیں۔ تو ابھی تک تو سکوت ہے اس وقت، لوگ بھی مظاہرین بھی کچھ زیادہ تیزی کے ساتھ پیش قدمی نہیں کر رہے۔ اسلام آباد پنڈی کے اندر بھی جو لوگ سڑکوں پہ تھے، شاہراہوں پر تھے، وہ اپنے اپنے گھروں کو بیشتر لوگ لوٹ گئے ہیں۔ جو اگر دوسرے شہروں سے آئے ہیں وہ بھی کہیں نہ کہیں آرام کر رہے ہیں۔ تو بظاہر اپیرنٹلی اس وقت کوئی ایسے حالات نہیں ہے کہ جس نتیجے میں کہا جائے کہ فوج کو جی سڑکوں پر لے آئے اور فرنٹ کے اوپر اس کو لایا جائے۔ اس وقت تو امن و امان کی صورتحال بہتر دکھائی دیتی ہے۔ اب یہ صبح دیکھنا ہوگا کہ احتجاجی مظاہرہ جو کانوائے ہے وہ کیا شکل اختیار کرتا ہے، اور قانون نافذ کرنے والے ادارے جو ہیں وہ کیا تبدیلی بناتے ہیں۔ جی صحیح، پاک فوج کی دستوں نے اسلام آباد میں اپنی سیکیورٹی کی ذمہ داریاں سنبھالی ہیں۔ خالد جمیل ہمیں اس کے اوپر مزید بتا رہے تھے۔ گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی کی وزیر اعظم شہباز شریف سے ملاقات ہوئی، جس میں وزیر داخلہ محسن نقوی، وزیر منصوبہ بندی حسن اقبال اور احد چیمہ بھی موجود تھے۔ ملاقات میں کے پی کی سیکیورٹی صورتحال کا جائزہ لیا گیا۔ ذرائع کے مطابق دوران ملاقات مجموعی سیاسی صورتحال، خاص طور پر خیبر پختونخوا کی سیاسی صورتحال کا جائزہ لیا گیا، جبکہ کے پی کے کی سیکیورٹی صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے مختلف آپشنز پر بھی غور کیا گیا ہے۔ ملاقات میں فیصلہ کیا گیا کہ امن و امان کو یقینی بنانے کے لیے ہر ممکن اقدامات کیے جائیں گے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ آئندہ چند روز میں خیبر پختونخوا کے حوالے سے اہم فیصلے کیے جا سکتے ہیں۔ کے پی کے میں گورنر راج لگانے کی خبریں بے بنیاد قرار۔ ذرائع کا کہنا ہے سوشل میڈیا پر چلنے والی خبر میں کوئی صداقت نہیں، خیبر پختونخوا میں گورنر راج نہیں لگایا جا رہا۔ سوشل میڈیا پر جو خبریں پھیلائی جا رہی ہیں وہ بے بنیاد اور جھوٹ پر مبنی ہیں۔ محسن نقوی کی زیر صدارت انتظامیہ اور پولیس افسران کا اہم اجلاس ہوا ہے۔ اجلاس میں آئی جی اسلام آباد، ڈی آئی جی آپریشنز اور افسران موجود تھے۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کی زیر صدارت اجلاس میں احتجاج کے پیش نظر پیدا ہونے والی صورتحال کا جائزہ لیا گیا۔ وزیر داخلہ نے فضائی دورے کے دوران سیکیورٹی انتظامات اور مجموعی صورتحال کا جائزہ لیا۔ محسن نقوی نے سیکیورٹی انتظامات پر اظہار اطمینان کیا۔ وزیر داخلہ کی جانب سے شرپسند عناصر سے سختی سے نمٹنے کی ہدایت کی گئی۔ محسن نقوی کا کہنا ہے کہ کسی کو دارالحکومت میں امن و امان کی صورتحال خراب کرنے کی اجازت نہیں دیں گے۔ امن و امان کو قائم رکھنے اور شہریوں کی جان و املاک کی حفاظت کے لیے ہر ممکن اقدامات اٹھائے جائیں گے۔ تحریک انصاف کا اسلام آباد میں احتجاج، پولیس اور پی ٹی آئی کارکنوں میں جھڑپ اور آنکھ مچولی دن بھر جاری رہی۔ پولیس نے بانی پی ٹی آئی کی بہنوں علیمہ خان اور اسما خان سمیت 30 سے زائد کارکنوں کو گرفتار کر لیا۔ اسلام آباد ایکسپریس وے پر سوہان کے قریب مظاہرین اور پولیس اہلکاروں کے درمیان تصادم میں 3 پولیس اہلکار زخمی۔ ڈی چوک میں پولیس نے پی ٹی آئی کارکنان کو منتشر کرنے کے لیے آنسو گیس کی شیلنگ کی۔ جڑواں شہروں میں دفعہ 44 نافذ، راولپنڈی اسلام آباد کو ملانے والے تمام راستے کنٹینرز اور رکاوٹیں کھڑی کر کے بند کر دیے گئے۔ راولپنڈی اور اسلام آباد میں موبائل فون سروس اور میٹرو سروس بھی معطل رہی۔ موٹر سائیکل کی ڈبل سواری پر بھی پابندی، رکاوٹوں کے باعث مسافروں اور مریضوں کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ ایم ڈبلیو ایم کے سربراہ علامہ راجہ ناصر بھی ڈی چوک پہنچ گئے۔ علی امین گنڈا پور کی قیادت میں پی ٹی آئی کا قافلہ اسلام آباد نہ پہنچ سکا۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈا پور کا قافلہ تاحال حضروں کے مقام پر موجود ہے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کے قافلے میں موجود کارکنوں کی جانب سے رکاوٹیں ہٹائی جا رہی ہیں۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کا کہنا ہے واپسی کا کسی صورت بھی سوچ نہیں سکتے، ڈی چوک ضرور جائیں گے۔ خیبر پختونخوا میں گورنر راج کا کوئی امکان نہیں، سینیٹر فیصل وابڈا کا کہنا ہے کل پریس کانفرنس میں کہا تھا علی امین ڈی چوک نہیں آئیں گے، کیا اسلام آباد آ کر ملک فتح کر لیں گے؟ بانی پی ٹی آئی کا جیل سے نکلنا ناممکن ہے، تحریک انصاف پاکستان کے ساتھ مخلص نہیں، خود باہر نہ نکلنے والے دوسروں کو باہر نکلنے کا کہہ رہے ہیں۔ بانی پی ٹی آئی احتجاج میں اپنے بچوں کو بلائیں۔ ڈی چوک پر ہم احتجاج کرائیں گے اور بانی پی ٹی آئی کی کال پر احتجاج ختم ہوگا۔ ترجمان کے پی حکومت بیرسٹر سیف کا کہنا ہے
پرامن احتجاج ہمارے مفاد میں ہے، ہم اسلام آباد پہنچے یا نہیں، ہمارا احتجاج کامیاب ہو چکا ہے۔ وفاقی حکومت نے موٹر وے بند کی ہوئی ہے، جس شخص کے اسلحے کے ساتھ ووٹیں چل رہی ہے اس کا پی ٹی آئی سے کوئی تعلق نہیں۔ بیرسٹر سیف نے کہا حکومتی نمائندوں پر خوف کا عالم ثابت کر رہا ہے، ہمارا پیغام ان تک پہنچ چکا ہے۔ وزیر مملکت پیٹرولیم مصدق ملک کی پی ٹی آئی قیادت پر تنقید، کہا یہاں بس آگ لگا دو، جلا دو، گرا دو، کنٹینرز لگا دو، کسی چیز کی تمیز نہیں۔ آج کنٹینرز لگے ہوئے ہیں، سب کو تکلیف ہو رہی ہے۔ 2014 میں بھی اسی طرح کنٹینرز لگے ہوئے تھے، یہی وقت تھا۔ اب ایس سی او کانفرنس ہونے جا رہی ہے تو یہ دوبارہ آ رہے ہیں۔ ان کے وزیر خزانہ نے فون کر کے کہا تھا آئی ایم ایف پروگرام نہ ہو، یہی وزیر خزانہ وزیروں کو کہتا تھا آئی ایم ایف کو خط لکھو، پروگرام نہ کرے۔ اب دوسرا پاکستان پیش کرتا ہوں جس میں کیا ہے، پکڑ لو، دھکڑ لو، آگ لگا دو، فساد کر دو، چھوڑیں گے نہیں، کنٹینر لگا دو، میں نکلوں گا تو یہ ہو جائے گا، پھر وہ ہو جائے گا، پھر نہ ماں کی تمیز، نہ بہن کی تمیز، نہ عورت کی تمیز، زبان وہ بولو جو اپنے گھر میں نہ بول سکتے ہو۔ آج کنٹینر لگے ہوئے نا بھائی، سب کو تکلیف ہو رہی ہے۔ اسی طرح کنٹینر لگے تھے 2014 میں، یہی وقت تھا جن کے وزیر خزانہ نے فون کر کے کہا تھا یہ آئی ایم ایف کا پروگرام کہیں ہو نہ جائے، باس کہتا ہے، خان کہتا ہے کہیں ہو نہ جائے، خط لکھو۔ وفاقی وزیر اطلاعات عطا تارڑ نے کہا ہے کہ پارلیمنٹ کے فلور پر احتجاج کریں، سڑکوں پر احتجاج سے منفی تاثر جائے گا۔ سی پیک کے آغاز پر بانی پی ٹی آئی نے دھرنا دیا۔ ایس سی او کا انعقاد پاکستان کے لیے بہت بڑا اعزاز ہے۔ ایف بی آر کے جو فائلرز ہیں، لوگ ٹیکس ہی نہیں دیتے تھے اس ملک کے اندر، وہ رجسٹرڈ ہی نہیں تھے ایف بی آر کے ساتھ، اس میں 2 گنا اضافہ ہو گیا، دگنے ہو گئے ہیں ٹیکس فائلر اس ملک کے اندر۔ فائلرز کی تعداد انشاءاللہ تعالیٰ اور بڑھے گی، ڈیجیٹائزیشن بھی ہو رہی ہے۔ شہباز شریف صاحب نے اچھے افسر لگائے، برے افسروں کو جو ہے انہوں نے سائیڈ لائن کیا۔ سٹاک ایکسچینج دیکھیں، روز نئے ریکارڈ قائم ہو رہے ہیں، سٹاک ایکسچینج کے پوائنٹس اتنے بڑھ رہے ہیں کہ بلومبرگ کہہ رہا ہے کہ آپ کی سٹاک ایکسچینج پاکستان کی ایشیا کی ایمرجنگ ترین مارکیٹ۔ پیپلز پارٹی کے رہنما سینیٹر شہری رحمان نے کہا ہے کہ آج پھر تحریک انتشار کے مظاہروں اور جلسوں کی وجہ سے اسلام آباد کا پہیہ بند ہے۔ ملائیشیا کے وزیر اعظم کی موجودگی کے باوجود اسلام آباد پر الغار کا اعلان قابل مذمت ہے۔ شہری رحمان نے کہا کہ اسی ماہ اسلام آباد میں شنگھائی تعاون تنظیم سربراہی اجلاس ہونا ہے۔ اس صورتحال میں اسلام آباد میں بدامنی اور انتشار پیدا کر کے تحریک انصاف عالمی دنیا کو کیا پیغام دے رہی ہے؟ آپ کے اسلام آباد دھرنوں کی وجہ سے چین کے صدر نے اپنا دورہ منسوخ کیا تھا، کیا اب آپ شنگھائی تعاون تنظیم کو بھی سبوتاژ کرنا چاہتے ہیں؟ شہری رحمان نے مزید کہا کہ تحریک انصاف ملکی مفادات کو اپنی سیاست کے نظر کر رہی ہے۔ جیل میں بیٹھا شخص احتجاج کی کال دیتا ہے اور خیبر پختونخوا کی حکومت یہ الغار کے لیے نکل پڑتی ہے۔ اسلام آباد اور لاہور میں لوگوں کی عدم شرکت کے بعد تحریک انصاف کو احتجاج کی سیاست چھوڑ کر خیبر پختونخوا میں اپنی حکومت پر توجہ دینی چاہیے تھی۔ کے پی حکومت اپنا تماشا بنانے کے بجائے اپنی صوبائی معاملات کے حل کے لیے کام کرے۔ وزیر دفاع خواجہ آصف نے کہا ہے کہ اسرائیل بانی پی ٹی آئی کے ذریعے سازش کر رہا ہے۔ 2014 میں سی پیک پر دستخط ہو رہے تھے تو بانی پی ٹی آئی حملہ آور ہوا، اب پھر شنگھائی تعاون تنظیم اجلاس پر احتجاج شروع کر دیا۔ 126 دن دھرنے کے بعد آج پھر یہ انتشاری سیاست کر رہے ہیں۔ اب بار بار میں یہ کہتا ہوں کہ یہ اسرائیل کے ایجنڈے پہ کام کر رہی ہے۔ وہ جہاں پہ وہ جنگ کر سکتا ہے اسرائیل، وہاں پہ جنگ کر رہا ہے مسلمانوں کے خلاف۔ جہاں پہ وہ سازش کے ذریعے تباہ کرنا چاہتا ہے، وہاں پہ وہ عمران خان کے ذریعے سازش کے لیے، کیونکہ پنگا افورڈ نہیں کر سکتا پاکستان کے ساتھ پنگا لینا فوجی۔ عوام کو ایسا ایسا پتہ لگ رہا ہے اور اشاریے سارے معاشی اشاریے سب ٹھیک ہو رہے ہیں، ایسا ایسا وہ بھی ٹھیک ہو رہے ہیں۔ مہنگائی پہ قابو پایا جا رہا ہے، اسٹاک مارکیٹ ہر ریکارڈ جو ہے تو ہر روز ریکارڈ توڑ رہی ہے۔ ہماری جو ہے ایکسپورٹس جو ہیں بیٹر ہو رہی ہیں۔ پی ٹی آئی کے مرکزی سیکرٹری اطلاعات شیخ وقاص اکرم کا کہنا ہے کہ آج لاہور اور گردنواں سے نکلنا ہے، مینار پاکستان پر احتجاج ریکارڈ کرانا ہے۔ احتجاج کی تیاریاں مکمل کر لی، حقیقی آزادی کی تحریک فیصلہ کن مرحلے میں پہنچ چکی۔ پکڑ دھکڑ، چھاپوں، جھوٹے مقدموں اور لاٹھی اور گولی سے ڈرانے والے خود کنٹینرز کی اوٹ میں پناہ لینے پر مجبور ہیں۔ میڈیا پر بیٹھ کر دھمکیاں لگانے، ہمارے ٹیکسوں سے تنخواہیں پانے والی پولیس باقی اداروں کو عوام کے خلاف استعمال کرنے اور دہشت کی آڑ میں اپنے سینوں کا خوف چھپانے کے لیے ہاتھ پاؤں مار رہے ہیں۔ ان کے جھوٹے اقتدار کی فصیلیں ریت کی دیواریں ثابت ہو رہی ہیں اور یہ چاہتے ہیں کہ ہمیں ڈرا دھمکا کر اپنے حقوق
और पुरअमन एहतजाज से बाज रख सकें। खबरें और भी हैं, लेकिन वक्त हुआ है एक ब्रेक का, साथ रहिएगा। ट्रिब्यूनल तब्दीली केस, इलेक्शन कमीशन ने पीटीआई को दलाइल के लिए आखिरी मौका दे दिया। इलेक्शन कमीशन ने कहा 9 अक्टूबर को जवाब और दलाइल दिए जाएं, फिर कोई मौका फराहम नहीं किया जाएगा बल्कि फैसला कर दिया जाएगा। इलेक्शन कमीशन ने 3 हलकों के ट्रिब्यूनल की तब्दीली से मुतालिक केस की समाअत की। अंजुम वकील तारिक फजल चौधरी, खुर्रम नवाज और शेब शाहीन के मावन वकील पेश हुए, जबकि अली बुखारी और आमिर मुगल की जानिब से कोई पेश नहीं हुआ। शेब शाहीन के मावन वकील ने मौक़िफ़ अपनाया कि मैं 6 किलोमीटर पैदल चलकर आया हूँ, हर तरफ रुकावट है। मेंबर इलेक्शन कमीशन ने कहा कि आपने जवाब जमा कराना था और उसकी कॉपी दरख्वास्त गुजारों को देनी थी, जिस पर मावन वकील ने अगली समाअत से पहले जवाब जमा कराने की यकीन दहानी कराई। पेशावर हाईकोर्ट ने वज़ीर आला केपी के अली अमीन गंडापुर की 2 मुकदमात में 25 अक्टूबर तक राहदारी जमानत मंजूर कर ली है। चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट इश्तियाक इब्राहिम ने राहदारी जमानत की दरख्वास्त पर समाअत की। अदालत ने अली अमीन गंडापुर को 25 अक्टूबर तक राहदारी जमानत देते हुए दरख्वास्त गुजार को मुतालिका अदालतों में पेश होते हुए हिदायत कर दी और कबल अज़ीज़ वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर ने गिरफ्तारी के खदशे पर राहदारी जमानत के लिए अदालत में दरख्वास्त दायर कर दी। पेशावर हाई कोर्ट में दायर दरख्वास्त में मौक़िफ़ अपनाया गया है कि दरख्वास्त गुजार के खिलाफ इस्लामाबाद में मुकदमा दर्ज किए गए हैं। दरख्वास्त गुजार खैबर पख्तूनख्वा का वज़ीर आला है। दायर दरख्वास्त में मजीद कहा गया कि दरख्वास्त गुजार मुतालिका अदालतों में पेश होना चाहता है, लेकिन गिरफ्तारी का खदशा है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने तोशाखाना 2 केस में बानी पीटीआई की अहलिया बुशरा बीबी की दरख्वास्त जमानत पर फरीकैन को नोटिस जारी कर दिए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने तोशाखाना 2 केस में बुशरा बीबी की दरख्वास्त जमानत बाद गिरफ्तारी पर समाअत की। अदालत ने फरीकैन को नोटिस जारी करते हुए आइंदा हफ्ते तक जवाब जमा कराने का हुक्म दे दिया। बुशरा बीबी के वकील ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि बुशरा बीबी 13 जुलाई से इस मुकदमे में कैद हैं। ट्रायल कोर्ट ने बुशरा बीबी की दरख्वास्त जमानत मुस्तरद कर दी थी। अदालत से इस्तदा है कि समाअत आइंदा पीर को दोबारा समाअत के लिए मुकर्रर की जाए। पीटीआई वकला की जानिब से सुप्रीम कोर्ट के बाहर एहतजाज पर दर्ज मुकदमे का मामला। इंसदाद दहशत गर्दी अदालत इस्लामाबाद ने पीटीआई वकील मुस्तफ़ैन काज़मी का 4 रोज़ा जिस्मानी रिमांड मंजूर कर लिया। मुस्तफ़ैन काज़मी को इंसदाद दहशत गर्दी अदालत के जज ताहिर अब्बास सिपरा की अदालत में पेश किया गया। पुलिस की जानिब से पीटीआई वकील मुस्तफ़ैन काज़मी के जिस्मानी रिमांड की इस्तदा की गई। अदालत ने मुस्तफ़ैन काज़मी के जिस्मानी रिमांड की इस्तदा मंजूर कर ली। पीटीआई वकील मुस्तफ़ैन काज़मी 4 रोज़ा जिस्मानी रिमांड पर पुलिस के हवाले कर दिया गया। पीटीआई रहनुमाओं के खिलाफ थाना सेक्रेटेरिएट में मुकदमा दर्ज है। इंसदाद दहशत गर्दी अदालत लाहौर में मुस्लिम लीग नून का ऑफिस जलाने समेत दीगर मुकदमात की समाअत। अदालत ने पीटीआई रहनुमाओं की जमानतों पर वकला से दलाइल तलब कर लिए। अदालत ने मुलजमान की जमानत पर समाअत 10 अक्टूबर तक मुलतवी कर दी। मुलजमान ने मुस्लिम लीग नून का ऑफिस जलाने और कलमा चौक में कंटेनर्स जलाने के मुकदमात में जमानत दायर कर रखी है। इसराइल की धमकी को खातिर में न लाते हुए बैरूत पर हमलों के दौरान ईरानी वज़ीर ख़ारजा लबनानी दारुल-हुकूमत पहुंच गए। लबनानी वज़ीर आज़म और स्पीकर से मुलाकात। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची के जहाज़ से बैरूत के रफ़ीक हुरैरी इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर लैंड किया। ये ईरान के किसी भी आला सरकारी अहदेदार का हसन नसरुल्लाह की शहादत के बाद लबनान का पहला दौरा है। ईरानी हमले से कबल इसराइल ने लबनान आने वाले एक ईरानी जहाज़ को वापस जाने पर मजबूर कर दिया था। इसराइल का कहना है ईरान हवाई जहाज़ों के जरिए हिज़्बुल्लाह के लिए हथियार स्मगल करता है। इसराइली धमकी के बावजूद ईरानी वज़ीर ख़ारजा की लबनान आमद को ईरान का जुर्रतमंदाना इक़दाम करार दिया जा रहा है। ईरानी वज़ीर ख़ारजा कहते हैं वो बैरूत का दौरा करके ये पैगाम देना चाहते हैं कि ईरान हमेशा लबनान के अवाम के साथ खड़ा रहेगा। इसराइली मज़ालिम के जवाब में दीगर इलाकाई ममालिक को भी चाहिए कि वो लबनान का साथ दें। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से बिलावल भुट्टो और हाफिज़ रहमान की मुलाकात में गाज़ा और फ़लस्तीनियों के साथ कौमी सतह पर इज़हार यकजहती का फैसला किया गया। मुलाकात में फ़लस्तीनियों पर मज़ालिम के खिलाफ वज़ीर आज़म की मेज़बानी में ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस बुलाने का फैसला। 7 अक्टूबर को मुल्क भर में निहत्ते फ़लस्तीनियों से इज़हार यकजहती किया जाएगा। यौम यकजहती फ़लस्तीन और ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस के लिए कमेटी के क़याम की मंजूरी दे दी गई। कमेटी में इसहाक डार, शरीर रहमान, ख्वाजा साद रफ़ीक और नैयर बुखारी शामिल होंगे। 7 अक्टूबर को फ़लस्तीनियों से यकजहती के लिए इज्तिमात और सेमिनार्स होंगे। सदर आसिफ अली ज़रदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस की मेज़बानी करेंगे। इसी के साथ आगे बढ़ते हुए आपको बताएंगे वज़ारत दाखिला ने आर्टिकल भारतीय वज़ीर ख़ारजा जयशंकर 15 से 16 अक्टूबर तक पाकिस्तान का दौरा करेंगे। भारतीय वज़ारत ख़ारजा ने तस्दीक कर दी है। भारतीय वज़ारत ख़ारजा के मुताबिक पाकिस्तान भारत शंघाई ताउन तंजीम कॉन्फ्रेंस में शिरकत करेगा। भारतीय वज़ीर ख़ारजा जयशंकर का पाकिस्तान का ये पहला दौरा होगा। भारतीय आला शख्सियत 9 साल बाद पाकिस्तान का दौरा करेगी। जयशंकर एससीओ समिट में भारतीय वफ़द की नुमाइंदगी करेंगे।
मलेशिया के वज़ीर-ए-आज़म अनवर इब्राहिम 3 रोज़ा दौरा पाकिस्तान मुकम्मल करके वतन वापस रवाना हो गए। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ, नायब वज़ीर-ए-आज़म और वज़ीर ख़ारिजा इसहाक़ डार ने वज़ीर-ए-आज़म अनवर इब्राहिम को नूर खान एयरबेस पर अलविदा किया। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा, पाकिस्तान और मलेशिया के माबैन दरीना बरादराना ताल्लुकात हैं जो दहाइयों पर मोहित हैं। मलेशिया के वज़ीर-ए-आज़म के दौरा से पाक मलेशिया ताल्लुकात की मज़ीद मजबूती पर इत्तफ़ाक़ हुआ। मलेशिया के वज़ीर-ए-आज़म अल्लामा इक़बाल के मदाह हैं जो पाकिस्तान के लिए फ़ख्र की बात है। मलेशिया के वज़ीर-ए-आज़म अनवर इब्राहिम कायद-ए-आज़म के मदाह हैं जो कि पाकिस्तान के लिए एक फ़ख्र की बात है। आर्मी चीफ जनरल सईद आसिम मुनीर से मलेशियन वज़ीर-ए-आज़म की मुलाकात, दो तरफ़ा स्ट्रेटेजिक मफादात, इलाकाई सलामती और दफ़ाई ताउन पर तबादला ख्याल किया गया। ISPR के मुताबिक मलेशियन वज़ीर-ए-आज़म अनवर इब्राहिम ने इलाकाई अमन और इस्तेहकाम के क़याम में पाकिस्तान की मुसल्लह फ़ौज के किरदार को सराहा और दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में इनके पेशेवराना महारत और कुर्बानियों को तस्लीम किया। उन्होंने दोनों बरादर ममालिक के माबैन फौजी ताल्लुकात को मजीद फ़रोग़ देने की ज़रूरत पर जोर दिया और इसी तनाज़ुर में आर्मी चीफ को मलेशिया के दौरे की दावत दी। आर्मी चीफ जनरल सईद आसिम मुनीर ने दावत पर शुक्रिया अदा करते हुए मलेशियन वज़ीर-ए-आज़म के कामयाब दौरा पाकिस्तान को सराहा और कहा, यह दौरा दोनों ममालिक और अफवाज के माबैन तारीखी और दीरपा ताल्लुकात को मजीद मजबूत करने में मददगार साबित होगा। ओके।